अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्न सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु ला खालिक इल्लल्लाहु ला मालिक इल्लल्लाहु ला राज़िक इल्लल्लाहु ला माबूद इल्लल्लाहु ला मतलूब इल्लल्लाह ला मक़सूद इल्लल्लाहु ला मस्जूद इल्लल्लाह वल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अफ़ज़लुल बशर मुहम्मदुन अकमलुल बशर मुहम्मदुन अजमलुल बशर मुहम्मद अत्यबुल बशर मुहम्मद सय्यदुल अंबिया मुहम्मदुन खतीबुल अंबिया मुहम्मद सय्यदुस सकलैनि मुहम्मदुन इमामुल क़िबलतैनि मुहम्मद रहमतुल लिल आलमीन मुहम्मदुन व खातमुन नबीय्यीन मुहम्मद सय्यदुल अव्वलीन मुहम्मदुन व सय्यदुल आखिरीन मुहम्मद जद्दुल हसन मुहम्मदुन व जद्दुल हुसैन मुहम्मद बद्रुद्दुजा मुहम्मदुन शम्सुद्दुहा मुहम्मद खैरुल वरा मुहम्मदुन नूरुल हुदा मुहम्मद सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद साहिबित ताज वल मिअराज सय्यिदिल इंसी वल जिन्नात महबूब रब्बिल अर्ज़ि वस समावात अल्लज़ी इस्मुहु मक्तूबुन फिल इंजील वत तौरात सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अतबाइहि व बनाति खुसूसन अला अबी बकर व उमर व उस्मान व अली रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमाइन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़ सदक़ल्लाहुल अज़ीम। न दुनिया से न दौलत से न घर आबाद करने से, न दुनिया से न दौलत से न घर आबाद करने से तसल्ली दिल को मिलती है खुदा को याद करने से। क्यों न हो मुमताज़ इस्लाम दुनिया भर के दीनों में, वहाँ मज़हब किताबों में, यहाँ कुरान सीनों में। पजमो इखलास और दुरूद शरीफ हुआ अल्लाह से। ज़मा अज़ीज़ानो मशरानो कशरानो वक्त डेर मुख्तसर दे, बदे वो मुख्तसर वक्त के स मुख्तसर योसो खबर दरकौल गाड़म द कुरान व हदीस पर रोशनाई की कोशिश करे। द ज़ुल्नो प्याले ज़मा तरफ त मुतवज्जी के और अख्वा देखवा कतोना बजाय ज़मा तरफ त गोरे चिता सुमा त गोरे अल्लाह बा ज़मूंगा खबर बा अस्ता ज़ुल्नो त कुज़ई। ज़मा अज़ीज़ानो दनंदा मदरसे कम चे द कुरान उलूम ददी माशुमानो सीनों तक गुज़ई और यो मेहनत जारी व सारी दे और दावद क़यामत द सारे पूरी जारी व सारी भी और दासुक बंदोली नशी खमुंगा उगुरु चिदे मदरसूल अल्लाह पाक सुना गट शान वर कड़े और दा मदरसे तदी सर मुल्हिका खलक चे अगा प कम सूरत किम दी सोना गट गट अजरू न गटी, सोना गट गट अजरू न गटी। ज़मा अज़ीज़ानो यो मदरसा चे कल जोड़ीगी तासो बकतली मा द कराचे नवाला अस्तासु द कुहाटा पोरे अस्तासु द दे पेखावर पोरे और द स्वात पोरे मा पखबर उस्तरगो कतल चे मदरसा तामीर कीगी सोक राशि उस्ताज कारपेट बजवर को, सोक राशि उस्ताज सीमट बजदर को, सोक राशि उस्ताज गर्मी द तालिबानों द पारा पनकी निश्ती पनको बंदोबस्त बजकुम, सोक राशि उस्ताज यख्त कारपेट निश्ती द कारपेट बंदोबस्त बजकुम। दा सवजदा वली नूर इदारे न जोड़ी गिसो पर दुनिया के दा नूर निज़ाम चलोलो वाला नूर इदारे वली दा न जोड़ी गिसो। आया दखल को मोहब्बतुना, दखल को इखलास, दखल को ताउन, दखल को हमदर्दी, दखल को दादा से रातग ईसार जज्बा और तड़प और दी मदरसे सरदा से मोहब्बत मूंग तपनूर ज़यून की वली नज़र न राजी मूंगा हो चरत न गुरु चियो कॉलेज यूनिवर्सिटी और स्कूल जोड़ेगी अल तखलक दासी ईसार जज्बा कुर्बानी मोहब्बत तड़प सुख पेश की मूंग त नज़र न राजी। ज़मा बची खपल इंदे पे स्कूल के सबक वही जद देना इनकारी नयम जद यो तालीम इनकार न को
خو اے د پیښور خلکو ز استاسو پزړونو کې د مدرسې عظمت اچول غواړم، ز استاسو پزړونو کې د قرآن عظمت اچول غواړم. ز ګورم ما د سوات نوالا استاسو د دې پیښور پورې ما مدرسې او قتلې، ما جمعتون او قتل، خانقاهی نظام میں او قتل. کلم چې یو مدرسه جوړیږي یو حاجی سے براشی وی زب وی پدی کې کارپټ اچوم، یو حاجی سے براشی وی زب پدی کې پنکې لګوم، یو حاجی سے براشی وی زب دې ته سیمټ روړم. نن یو لس دولس کاله مخکې زه د اسلام آباد په یو جماعت کې وم، ایرپورټ چوک سره ما امامتی کولا، یو زنانا راله ما پسې زویرو لګلو وی کو دا استاد خپکیږي نه دی استاد ته وایا زمونږ د کور دروازې ته راشه. ما ورته بس در بچم او بګورو چې کله ټیمی بهر حال به امر مجبوری اغه زنانه راله یو پیر زما د جماعت دروازې سره ودرېدا د اسلام آباد د ایرپورټ چوک غوري ټاون په جماعت کې زما دروازې سره ودرېدا د جماعت دروازې ته. ما ته وای استاجی زب په دې جماعت کې کارپټ اچو. ما ورته مور جانې اوس خو د کارپټ وخت نه دی، اوس رنگ باقی دی، سیلنگ باقی دی، شیشی باقی دی، کھڑکی باقی دی، دروازې باقی دی. تو ولی کارپټ اچے؟ تو د خپل تعاون په دې نور شیزانو کې تو صرف کا استا په تعاون سره مونږ به رنګ کو، مونږ به سیلنگ کو، مونږ به شیشی ولګو، مونږ به دروازې کھڑکی به ولګو. هغه وی نه نه استاجی زب کارپټ اچو. ما وی چې زموم تپوسو کم د دې مور جان نه چې تو په کارپټ اصرار ولې کې خو نیک بخت خلق خوش قسمت خلق د سبار وځي سوچ کوي. ما ورته مور جانې تو شیشو ته تیار نه، تو دروازو ته تیار نه، تو رنگ ته تیار نه، تو سیلنگ ته تیار نه، تو کارپټ ته ولې تیار نه؟ هغه مور جانې مال داسې عجیبه جواب راکو د نن ورځې پورې هغه جواب زمانه نه یریږي. ما ته وی بچیا امام سے کارپټ زکه یادوم دا کارپټ به د کلونو کلونو پوری خلق به پدی باندې سجدی لګی، ما ته به ثواب ملاویږي. خلق به پدی باندې تلاوت کوي، ما ته به ثواب ملاویږي. خلق به پدی باندې ګرځي، ما ته به ثواب ملاویږي. خلق به پدی کارپټ باندې د سترګو نه وښ کې تویي، ما ته به ثواب ملاویږي. او د شپې په تیارو کې به یو الله والا کس د دې کارپټ د پاسه بناستی الله الله ضربونه به لګی، ما ته به ثواب ملاویږي. د دې مدرسې ته چې جماعت استاد یو معشوم ته به الف بی بخیا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه قرآن به ورته شروع کوي، ثواب به ما ته ملاویږي. بچیا رنگ به یو سور و زبات ختم شي، شیشی به یو سور و زبات ماته بشي، دروازې به یو سور و زبات خراب بشي. خو کارپټ ډیر غټ عمر اړي زکه ز کارپټ اچو. ما وی مور جانې قربان شم استا ایثار باندې حاجی، قربان شم اسپهاغي ایثار باندې. کم خلق چې مدرسو سره تعاون کوي، اے مدرسو سره تعاون کول والا د پیښور خانانو ووره تاسو ډیر خوش قسمت استاسو تعاون مدرسې سره، تاسو ډیر خوش قسمت استاسو محبتونه مدرسې سره، تاسو ډیر خوش قسمت استاسو ناس تپاست مدرسې سره، تاسو ډیر خوش قسمت استاسو ولاړه مدرسو والا سره، استاسو ډیر خوش قسمت څنګه تاسو نن په دنیا کې مدرسو والا سره ودرېږئ، مدرسو والا سره ګرځئ، مدرسو والا سره مینه کوئ. ان شاء الله تعالی د قیامت پر ورځ هغه اخر ورځ کې چې کمر ورځ مور ته به د لور پته نه، لور ته به د مور پته نه، پلار ته به د زوی پته نه، زوی ته به د پلار پته نه. پیغمبران به وي نفسی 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 نفسی. په هغه عالم کې به ان شاء الله تعالی وره مدرسو سره تعاون کول والا، مدرسو سره محبت کول والا، مدرسو سره ناست پاست کول والا الله پاک به په هغه عالم کې ان شاء الله تعالی دی علماء سره به تاسو ودرئ، ان شاء الله دی کاریانو سره به تاسو ودرئ ان شاء الله تعالی. استاسو محبت ته زه وګورم، استاسو طلب ته زه وګورم، استاسو ایثار ته زه وګورم، استاسو دی قربانو ته زه وګورم. ماننن سوال لسو کال مخکې مسجد نبوي را یاد شي. په مسجد نبوي کې یو مدرسه قائم ده، هغه ته اصحاب صفه مدرسه ویل کیږي. ته هغه مدرسې محتمم څوک دی؟ حضرت محمد رسول الله ټول وای صلی الله علیه وسلم. د هغه مدرسې استاد حضرت محمد رسول الله دی. د هغه مدرسې شاګردان صحابه کرام دي. او په هغه شاګردانو کې حضرت ابوبکر صدیق هم دی، په هغه شاګردانو کې حضرت عمر هم دی، په هغه شاګردانو کې حضرت زبیر هم دی، په هغه شاګردانو کې حضرت سعد هم دی، په هغه شاګردانو کې حضرت ابو هريره هم دی چې د علم په
तड़प के द इल्म पे तलब के आखिर पसमा का बांधी प्रिवजी खलक वही हजरत अबू हुरैरा बांधी मिर्गी तो उरा रागले दा हालान के दास न दे हजरत अबू हुरैरा लुगी तीरई तंद तीरई द लुगो तंद द वजना द इल्म पे तड़प के द इल्म पे तलाश के द इल्म पे गस्तु के मस्जिद नबी असहाब सुफ चबूतर के पसमा के बांधे अर्थौशी वली चे खीट के सनिष्ठे वो की तंदर वजिश पी तीरीगी माता हाग सहाबी रायाची हजरत अबुल कासिम असहाब सुफ तबरालो यो द कजुरु खोशबे रोड़ा द यो कजुरु यो गुंचबे रोड़ा प मस्जिद नबवी के बे उलगोला सहाबा बरालो तदी मदरसे शागिर्दान बरालो तदी नबे कजुरी वागस्ते कजुरी बे उखड़े योर वजरागे पदवेम रसरागे कजुरु खोशे उलगोला सहाबा बरालो द अगीन बे कजुरी वागस्ते द्रेमर वज बांधे दा सहाबी रागे हजरत अबुल कासिम ए द प खबर खलको पशुक सरवोरे ए द पे खबर खलको पतड़ पो पतर सरवोरे प इखलास सरवोरे सदा अगस्तलु कोशिश के सदर कवल गालम द प्यूल द जुलनो प्याले जमा तरफ तम तवज्जे के हजरत अबुल कासिम दे योर वजे पास आब सुफ मदरसा के द कजुरु खोशा उलगोला द्रेमर वजे द कजुरु खोशा उलगोला द्रेमर वजे द कजुरु खोशा उलगोला पैगंबर रागे तपोसे को द कजुरी चावेजान दिकड़ी दी दा सहाबा च कजुरी खुरी कजुरी चारावली दी चावरत हुई या रसूल अल्लाह दा हजरत अबुल कासिम रावली दी पैगंबर वर्त हुए अबुल कासिम द क़यामत रोज भाई कुल नफ्स नफ्सी आलम के भाई अल्लाह बा द कजुरु खोशे तातब वे जानदियो पताबे खुरिया वे अबुल कासिम अल्लाह बद क़यामत परज द कजुरु खोशे अल तब वे जानदी और तोबे खुरी जमा अजीजान मदरसों सर ताउन कोल वाला मदरसों सर नास्त कोल वाला ढेर खुशकिस्मत खलक पखपल किस्मत बांधे नास कवे चे अस्तासु माल प मदरसों खर्च की अस्तासु मोहब्बतुना मदरसों सर दी पखपल किस्मत बांधे नास कवे नंसव जदा जमुंग पके पिके की दाद ईसार जज्बा मड़कीगी मदरसों सरताउन मदरसों वाला सरनास्ता द अगीन से हासिलोल से इज़्दकोल जमुंग पजुड़नु के दा तड़प दा दर्द और दा जज्बा खत्मीगी जवानानो द माशरी द जोड़ोलो द पारा द निजाम जोड़ोलो द पारा प इलाका के द अमन रा वस्तु द पारा जरूरी द चिमुंग खपल ताल्लुक मदरसों सर जोड़ को जरूरी दा चिजम जुमात ता पाबंदे सर हाजिरी लगोम और जम जुमात के खपल जड़ लगोम और खपल बचिम जान सर जुमात तबोजम खलक वही यो इलाका जुड़ेगी यो सोसाइटी जुड़ेगी हाजी से वो रा खलक वही द इलाके द सोसाइटी द पारा द कालूने द पारा द तरक्के द कामयाबे द पारा अस्पताल जरूरी दे हाजी साहब सो कोई द सोसाइटी द कामयाबे द पारा कॉलेज जरूरी दे हाजी साहब सो कोई द सोसाइटी द कालूने द इलाके द कामयाबे द पारा स्कूल जरूरी दे जवे हाजी साहब सोच अस्ता सही दे खुतो वाले वे चे अस्पताल जरूरी दे कॉलेज जरूरी दे स्कूल जरूरी दे विसा का जरूरी दे चे दे सरबा द इंसानानु हिफाजत कीगी दे सरबा द इलाके तरक्की की जदर तवेम आओ हाजी से अस्ता सोच पखपल ज़बान दे खोयो सोच जमदर को द कॉलेज न ज़्यादा जरूरी जुमात और मदरसा जरूरी दा द स्कूल न ज़्यादा जरूरी का मदरसा और जुमात जरूरी दे द कॉलेज और द अस्पताल न ज़्यादा जरूरी मदरसा और जुमात जरूरी दे ज़का वजह दादा चे कॉलेज स्कूल यूनिवर्सिटी दादा जान हिफाजत कई मदरसा और जुमात द ईमान हिफाजत कई मदरसा और जुमात द से हिफाजत कई स्टडे होने मरगरी सारे अतबजी चे चेकअप में स्कले दे ब्या कल गाड़ी न कुजीगा ओ कल खेजा कल लुस्पीकर तकीना ओ कल दुल स्पीकर न उचतेगा तस वाले स्टडे है प इलाका के मदरसा और जुमात सदे जरूरी दे जमा अजीजानो जमुंग पर दरवाजा बांधी ओ कस उदरीगी
सवाल द दुनिया कई, द दुनिया सवाल कई। उस दलता किताबुन लिखली दी ची वर्कोल वाला ता सवाब मिलावीगी। दा गटा चे चाकूर तरोड़ले दा दतम सवाब मिलावीगी। दा गटा दा रोटे या दीगर अशिया चायो फकीर त दरवाजे तकड़ो चाचे द दुनिया सवाब, द दुनिया सवाले ओको दतम सवाब मिलावीगी। खुदे न दिवेले चे चा सवाल करे दे और प दरवाजे की उलाड़ दे अगत सवाब मिलावीगी। दा किताबुन न दिवेले खो आओ दा माशुमान चिकल पलास के कायदर आवाली और द कूर नरा रवान शी यो चपले द खीख पे चपले गस तरफ तई द गस पे चपले प खीख पकी टोपे प बल तरफ बांधी द खपल जान वर तपत नहीं कल पलारे बांधे दल तजी कल पलारे बांधे दल तजी दलारे दतलू तमीज वर तनिश्ते खो दल तमा त किताबुन वही चे दी कायदर रोड़ी और उस्ताज तकीनी चे उस्ताजी दा कुरान राता ओ खवा उस्ताजी मुज राता ओ खवा उस्ताजी कलेमा राता ओ खवा उस्ताजी मोर और प्लार द कूर न रोले गलम द सबक द पारा उस पदी के शक निश्ते चे उस्ताज तब सवाब मिलावीगी। पदी के शक निश्ते दा जुमा तो मदरसा चा जोड़ा करे अगी तब सवाब मिलावीगी। पदी के शक निश्ते दा मदरसा और जुमा चलोल वाला तदी मेंबरान तदी मशरान दी तब सवाब मिलावीगी। पदी के शक निश्ते हो एद पे खबर खल को समझदार खल को लिख का पढ़ो खल को अलतयो कसरागे पगेड़ बांधे उधरे दो द दुनिया सवाले को अलत किताबुन दानवई चे द दुनिया सवाल को वाला तबा सवाब मिलावीगी। खुदल तमा त किताबुन वई चे ओ माशूम कायदा उच्च तकड़ा कुरान उच्चत को मदरसे तरागे जुमात तरागे द उस्ताज मख तके नास्तो नो आओ मा त किताब वई चे उस्ताज तब खो सवाब मिलावीगी मिलावीगी। ददी मदरसे और ददी जुमात इंतजाम चलोल वाला तबा सवाब मिलावीगी मिलावीगी। खुद दी टूल नमक के दे तालिब त सवाब मिलावीगी। द टूल नमक के चात सवाब मिलावीगी चात सवाब मिलावीगी। लिहाजा जमा अजीजानो अबदी कामयाबे वाड़े द हमेशा हमेशा कामयाबे हमेशा हमेशा कामयाबे खुलासा वोरे द डेरो खबरो खुलासा या आशिक कुरान जोड़ शे या आशिक कुरान सर मीन वाला जोड़ शे मीन कोल वाला जोड़ शे दो खबरों बांधे अमलों के द पे खबर खल को पर दो खबरों बांधे अमलों के अबदी कामयाबे गवाड़े द दुनिया पर हर यो रुख के या आशिक कुरान जोड़ शे या द आशिक कुरान सर मीन कोल वाला जोड़ शे। आओ मादा खपल जुवन द पिंजीश काल द जिंदगी माँ पदे गाड़ो प सफरों के तेर कड़ो द पाकिस्तान चप्पा चप्पा द पाकिस्तान शहर शहर माँ बांधे अल्लाह पाक उकतो हाग द कराचे द समंदर पोरे मुख्तलिफ अक़वामो मुख्तलिफ खल्को बांधे ज अल्लाह उगर जोलम कलुन में वर्सर तेर कड़ो विख्त में वर्सर स्पिन शो आओ तासो तवे माँ द कराचे द साहिल समंदर पोरे उकतल माँ दा से कस न दे कतले चे चा बिल्डिंग जोड़ कड़ी अग सुकून मुंती चा गाड़ी उतरोली अग सुकून मुंती चा वजारत और सदारत हासिल कड़ी अग सुकून मुंती चा सर बॉडीगार्ड उलाड़ी अगर सुकून मुंती माद दुनियादार खल को जिंदगी के सुकून न दे कतले चैन न दे कतले आराम न दे कतले वले दादा कुरान फैसला दा और कुरान चे सवई जमका बरत लीशी आसमान कतरात लीशी द कुरान खबर दरोग नशकी दे अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब अल्लाह खपल सुकून पर जिक्र की अखिरे पर कुरान की अखिरे पर खपल याद की अखिरे। लिहाजा माद कराचे द समंदर पोरे ए द पे खबर खल को ज सिर्फ दानेम द कुहाट न उच्चत शुम अस्तासु ख्वातर आलम माद दी दिन द पारा पिंजीश काल तेर करो माद अल्लाह द दिन द पारा पल बची पल कोर पल मोर अपला रिश्तेदार हर से कुर्बान कर दी ज अल्लाह द दी दिन द पारा द पंजाब पा इलाकों के उर गर्जेदम पसिन बलोचिस्तान के उर गर्जेदम अस्तासु पके पीके पदर दर के गर्जम वोरे प
गौर सरवोरे याद साथे पर दुनिया के माँ कामयाब इंसान न दे कतले दुनियादार कस चात गाड़ी उलाड़ दी बंगली मौजूद दी जायदादु नज़्म दी मशर सदारत वजारत दे द अगब जिंदगी के माँ सुकुन न दे कतले द अगब जिंदगी के माँ अमन न दे कतले द अगब जिंदगी के माँ इत्मीनान न दे कतले द अल्लाह पर इज्जत में दे कसम भी माँ चैन और सुकून और आराम याद आशिक कुरान पर जिंदगी के कतले दे या चसूक आशिक कुरान सरमी आशिक कुरान सरमी न कहूँ इंशाअल्लाह ताला और द इत्तेहाद और द इत्तेफाक वक्त बतीरू इंशाअल्लाह ताला अगियार डीर कोशिशों को प जमातुनु प तंजीमुनु प कौमुनु प लिसानियत प वतनियत बांधे मुंग योबल सर द टकरावलो द पे खबर समझदार लिख का पढ़ो खल को जमा कदरदानो मशरानो अज़्मो इरादों के द अगियारो हर कोशिश ब मुंग नाकाम हुआ इंशाअल्लाह ताला नाकाम हुआ इंशाअल्लाह ताला सिंग द बैतुल्लाह न च तवाफ कीगी पदख के तवाफ के अरमी अजमी पाकिस्तानी हर यो कसब के गर्जी पदख के दा तपूस न कीगी चितो सो के पदी के दा तपूस न कीगी अस्ता कम पार्टे कम जमात कम तंजीम सर ताल्लुक दे इंशाअल्लाह ताला मुंग बदे मुल्क पाकिस्तान के उखुवत भाईचारगी इत्तेहाद इत्तेफाक मिना मोहब्बत दासे बकायम हुआ इंशाअल्लाह ताला सिंग चिप बैतुल्लाह के द तवाब पमख के द तवाब पवख के मुंग तमिना मोहब्बत नजर राजी इंशाअल्लाह पखपल मुल्क के मुंगदा मिसाल कायम हुआ इंशाअल्लाह उलमा सरो मिन कहुआ इंशाअल्लाह उलमा सरो मिन कहुआ इंशाअल्लाह उलमा सरो मिन कहुआ इंशाअल्लाह ताला खबर डेरे पाती दी पसड़ा बांधे हो किस्मत के वाह मुलाकात बकीगी और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह पर जिंदगी के अल्लाह जमा हर आरजू पूरा करे दा पिंज का लमख के चौंके माहो के पीके दा से खास कतल नवा को अस्ता सुबदी कुहाट अडकी कुशुम प दरवाजे बांधियो इश्तिहार लगे दलियो पमियस की गट नुम जमा दरूर लिखलियो हजरत मुफ्ती सरदार अली हक्कानी शहीद रहमतुल्लाह अलैह पखलक के में वर्ता उबर आले पस्तरगु के में वर्ता वख किराले मायम अल्लाह मुफ्ती से दे कम से त उगर जेदो नन च पदे अडे बांदिरा तेरे दम अगर चेज पदे लारो बांदे डेर तेरियम खुदे अडे सर मुत्तसिल अस्ता सुदा प्रोग्राम अस्ता सुदा जलसा जहन में अल तलाड़ो मायम अल्लाह मा प इश्तिहार की नुम कतो नन अल्लाह तावर ल उच्चत कलमो ख्वात देवर ल रावस्ता उलमा सर मोहब्बत सातु इंशाअल्लाह ताला मस्जिद जुमातुन मदरसे ब आबादु व इंशाअल्लाह ताला द इत्तेहाद इत्तेफाक मिन मोहब्बत उखुवत वख बतीरु व इंशाअल्लाह ताला कभी अर्श पर कभी फर्श पर कभी उनके दर कभी दर बदर हमें आशिकी तेरे शुक्रिया में कहां से गुजर गया इधर डूबे उधर निकले उधर डूबे इधर निकले हम मुसाफिर तुम मुसाफिर अलविदा जिंदगी में फिर मिलेंगे जब कभी मौका मिला अलविदा कहते कहते अलविदा हो गए बिछड़े हुए मिले थे फिर जुदा हो गए जिंदगी बाकी मुलाकात बाकी यार जिंदा सोहबत बाकी मंजिलुना परेशान दी मंजिल दे जमा चरता परुन हलता नंदलता ते खबर च सबा चरता व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।